अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, बाज़ लोगों के दिमाग पर जादू की वजह से असर किया जाता है और उनको बीमारी बनाकर उनकी आँखें ख़राब कर दी जाती हैं, नज़र उनकी ख़राब कर दी जाती है। ये दम सुनने से उसकी नज़र खुल जाएगी। अगर ऐनक का कोई मसला होगा तो वो भी क्लियर हो जाएगा। ये ज़ोवे बसारत के लिए और जितनी भी आँख की बीमारियां हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा दम है। इसको रोज़ाना आप 7 दफ़ा सुने, 40 दिन तक ऐसे करें, बाद में एक दफ़ा सुन लिया करें, इंशाल्लाह आपका मामला हल हो जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद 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 फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद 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 फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा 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 क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा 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 क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा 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 क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद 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 फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद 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 फकशफ़ना अन्का ग़िताअक फबसरुका अल-यौमा हदीद
بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم فجعلناه سميعا بصيرا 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 بسم الله الرحمن الرحيم فجعلناه سميعا بصيرا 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 فجعلناه سميعا بصيرا
بسم الله الرحمن الرحيم فجعلناه سميعا بصيرا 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 بسم الله الرحمن الرحيم فجعلناه سميعا بصيرا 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 اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد